नमस्कार, आदाब। सरहद के दौरों के शुमारे में आप सभी नाज़रीन का इस्तकबाल है। तो आइए सबसे पहले नजर डालते हैं सुर्खियों पर। गिलगित बल्तिस्तान को एक बार फिर से फिरका वाराना बुनियाद पर बांटने की साजिश। नाम निहाद आजाद कश्मीर में आटे की बढ़ी हुई कीमतों के खिलाफ अवाम का एहतजाज और भूख हड़ताल। और वादी में शोबा सियाहत को फरोग देने के लिए कल्चरल प्रोग्राम का एहतमाम। गिलगित बल्तिस्तान को एक बार फिर से फिरका वाराना बुनियाद पर बांटने की साजिशें तेज हो गई हैं। पाकिस्तान से आजादी की तहरीक पर रोक लगाने के लिए यह हुक्मरानों का पुराना हरबा है, जिसे वो अवाम की यकजहती तोड़ने के लिए आजमाते आए हैं। खासतौर से शिया और सुन्नी मसलक के लोगों को आपस में डिवाइड करने के लिए ऐसे तरीके वक्तन फवक्तन आजमाए गए हैं, जिनका नतीजा भी इस्लामाबाद के मुताबिक ही निकला है। हालिया रोज गिलगित के बाहरी इलाके वादी नलतर में गुज्जर कम्युनिटी के 7 लोगों को एक फायरिंग के वाकये में जाबाहक कर दिया गया, जबकि बहुत से घायल अभी भी अस्पताल में जिंदगी और मौत की जंग लड़ रहे हैं। इस वाकये के बाद से जहां दहशतगर्दों का खतरा फिर से हावी हो गया है, वहीं अकलियती फिरका डर के साए तले अपनी जिंदगी गुजार रहा है। ऐसा लगता है कि अमन और सुकून से पाकिस्तान को खासी नफरत है। पाकिस्तान एक तरफ खुद को दहशतगर्दी का शिकार बताता है, तो वहीं दूसरी जानिब मुख्तलिफ दहशतगर्द तंजीमों को भरपूर ताउन देता है। पाकिस्तान खुद फिरका वारियत का कहर भी झेल रहा है और इसे बढ़ावा भी दे रहा है। अपने कब्जे वाले इलाके गिलगित बल्तिस्तान में तो पाकिस्तान की यही कोशिश लगती है कि अवाम को तकसीम करो और बेफिक्री से उन पर हुकूमत करो। कम से कम नलतर वैली में हुआ दहशतगर्द वाकया तो यही बयान करता है, जिसमें 7 बेगुनाहों की जानें तल्फ हो गई, जबकि इस तरह के वाकये का अंदेशा पहले से ही जताया जा रहा था। इसी तरह लोग जिस मकातबी फिक्र के भी हों मरेंगे तो फिर मामले सर ये तो पानी सर से गुजर जाएगा। और अल्लाह ना करे कि गिलगित बल्तिस्तान जो है वो तबाही की तरफ जाए। अवाम को गुमराह ना करे, अल्लाह का वास्ता है। अवाम को गुमराह ना करे। पिछले साल से कोरोना की वजह से स्कूल डिस्टर्ब हैं, कॉलेजेस डिस्टर्ब हो गए, अभी बच्चों के स्कूल और कॉलेजेस खुले हैं। आप इनको दहशतगर्द बना रहे हैं बच्चों को। ये सवाल पूछा जा रहा है कि जब ऐसी इत्तला थी कि कोई हौलनाक वाकया रूनुमा हो सकता है, तो हिफाजती बंदोबस्त पर क्यों तवज्जो नहीं दी गई? ये हुकूमती लापरवाही है, रेंजर्स और पुलिस की नाअहली है, या फिर जानबूझकर बेगुनाह गुज्जरों को बलि का बकरा बनाया गया है, जिससे यहाँ फिरका वारियत की खाई मजीद चौड़ी हो सके? गिलगित शहर की कुल जमा आबादी ही 2.5-3 लाख के करीब है, जबकि यहाँ हजारों रेंजर्स, पुलिस, ISI के अफसरान, फौजी और गिलगित स्काउट्स के लोग तैनात हैं। फिर भी ये सब मिलकर हमले की साजिश को नाकाम नहीं कर सके। ऐसे में इन सभी को खित्ते से बाहर धकेलने की मांग फिर से दोहराई जा रही है। ये जो काले पीले मुंह वाले रेंजर्स और ये जो FC वाले और ये जो GB स्क्वाड्स हैं, इनको इधर सिटी के अंदर किस लिए रखा हुआ है? हमें डराने के लिए, धमकाने के लिए इनको रखा हुआ कि ये रेंजर्स को इधर, FC को इधर रखा क्यों है इस इलाके में? अगर इस इलाके में अमन आप लोग कायम नहीं कर सकते हैं तो रेंजर वाले अपने काले पीले मुंह लेके यहाँ से दफा हो जाए, निकल जाए। हमें कोई जरूरत नहीं इनकी। ये GB स्क्वाड्स किस लिए बनाया गया है? पोलो खेलने के लिए इनको, पोलो खेलने के लिए इनके लिए रखा गया है। इनको भेज देना नलतर में, और जहां हसास जगह हैं, जहां पे ये सेक्टेरियन इश्यूज पे मामलात बनते हैं, यहाँ पे भेज देना इनको लाके खामखा शहर के अंदर बिठा के रखा हुआ है आप लोगों ने। और ये रेंजर्स के तो पास बड़े बड़े ट्रक भी हैं, इनके पास हर किस्म के वसाइल हैं। इनको क्यों रखा गया है गिलगित बल्तिस्तान में हमारे बजट के ऊपर बोझ बना के? जैसी उम्मीद थी उसी के मुताबिक इस अलमनाक सानिहे के बाद मुखालिफतों का सिलसिला शुरू हो गया। जगह जगह अवाम इस वाकये की मजम्मत करते और इसे खित्ते के खिलाफ साजिश करार देते नजर आए। इस्लामाबाद की शह पर कुछ समाज दुश्मन अनासिर ने इसे फिरका वाराना रंग देने की कोशिश शुरू कर दी और जज्बाती तकरीरें देने लगे, लेकिन मजहबी उलेमाओं और नौजवानों ने पाकिस्तान का इरादा भांपते हुए आपसी इत्तेहाद दिखलाने का फैसला लिया और एक यकजहती रैली निकाली। इनमें हुकूमत के खिलाफ
बेपनाह गुस्सा तो है, लेकिन ये बाशऊर लोग इस मामले को मजहबी रंग नहीं देना चाहते। अमन बचाने निकले, हमारे साथ गिलगित बचाने निकले। पूरे गिलगित बल्तिस्तान को अमन का गहवारा बनाने के लिए अमली सूरत में आज वो सड़कों पे निकल आए। मैं यहाँ मौजूद तमाम सियासी पार्टियों के नौजवानों से, समाजी कारकुनान का हुकूमत गिलगित बल्तिस्तान की तरफ से शुक्रिया अदा करता हूँ कि वो बाहर निकले और इस बात का इरादा किया कि इस इलाके के अमन के लिए हमारे जान हाजिर है, हम कभी भी पीछे नहीं हटेंगे। गिलगित बल्तिस्तान में एक वक्त था जब शिया और सुन्नी फिरके के बीच इख्तिलाफात जैसी कोई बात नहीं थी। सभी लोग अमनो अमान से पुरसुकून भरे माहौल में रहा करते थे। अवाम का ये इत्तेहाद आईएसआई को हजम नहीं हुआ। यही वजह है कि फौजी जनरल से तख्ता पलट करके पाकिस्तान की बागडोर संभालने वाले जियाउल हक ने यहाँ कशीदगी पैदा की। उसके बाद हर थोड़े वक्त के बाद यहाँ फिरकावाराना कत्लेआम कराए जाने लगे, जिससे दूरी बनी रहे। हालांकि इस बार नलतर में जो वाकया पेश आया है, उसके बाद तब्दीली की झलक दिखाई पड़ती है। गहरी साजिश के बावजूद यहाँ शिया सुन्नी फसाद नहीं हुए। ऐसा लगता है कि लोगों ने पाकिस्तान का खेल समझ लिया है और वो समझदारी से काम ले रहे हैं। हमने सुना था, हमने अपने बाप दादों से सुना था कि गिलगित बल्तिस्तान के जो तमाम मसालिक हैं अमन और इत्तेहाद के साथ रहते थे, आपस में शादियाँ करते थे, आपस में अपनी तमाम तर मामलात आपस में गुजारते थे। फिर ये कब से ये मामलात हो गए कि कोई सुन्नी, कोई शिया, कोई इस्माइलिया बन गया। तो ये इसके पीछे जो मुहर्रिकात हमें आज समझ में आ रही हैं वो ये है कि बाहर के लोग अंदर आ गए हैं जो गिलगित बल्तिस्तान को कब्जा करना चाहते हैं, हमें आपस में लड़ाना चाहते हैं। गिलगित बल्तिस्तान में अवाम अगर मुत्तहिद रहेंगे तो इसका सबसे बड़ा खामियाजा उठाना पड़ेगा पाकिस्तान को। अवाम एक साथ मिलकर पाकिस्तान से आजादी के लिए जद्दोजहद करेंगे और ऐसा पाकिस्तानी फौज और आईएसआई को हरगिज कबूल नहीं। यही वजह है कि अक्सर ऐसी कोशिश की जाती है कि गिलगित में कोई दंगा फसाद भड़क जाए, और आज तक ऐसा होता भी आया है। लेकिन इस बार पाकिस्तान की दाल गलती दिखाई नहीं दे रही है। गिलगित बल्तिस्तान में पाकिस्तान की साजिशें देखने के बाद अब रुख करते हैं जम्मू कश्मीर का। यहाँ के चप्पे चप्पे पर मौजूद कुदरत की नायाब खूबसूरती और कदीमी फनो सकाफत के सबब दुनिया के कोने कोने से लोग रागिब होते आए हैं। ऐसी ही खासियतों के चलते जम्मू कश्मीर वर्ल्ड फेमस डेस्टिनेशन के तौर पर अपनी पहचान बनाए हुए है। गुज़िश्ता बरस कोरोना वबा की वजह से यहाँ दूसरे शोबों की तरह शोबा सियाहत भी मुतासिर जरूर हुआ था, लेकिन सियाहती शोबे को दोबारा अव्वल मुकाम तक पहुंचाने के लिए टूरिज्म डिपार्टमेंट की जानिब से कई ठोस इकदाम किए जा रहे हैं। इसमें मुख्तलिफ सियाहती मकामात पर अलग अलग कल्चरल प्रोग्राम करवाना भी शामिल है, जैसा कि हालिया रोज देखने को मिला। पेश हमारी ये रिपोर्ट। यह है श्रीनगर का मशहूर जबरवन पार्क, जहां हालिया दिनों महकमा सयाहत की जानिब से कश्मीरी सकाफत को पेश करने वाले कल्चरल प्रोग्राम का इह्तिमाम किया गया, जिसमें लोगों ने बड़ी तादाद में शिरकत की। इसका मकसद सकाफती प्रोग्राम के जरिए यहाँ पर ज्यादा से ज्यादा सयाहों को राग़िब करना था। इस खास प्रोग्राम में शामिल लोगों ने इसका भरपूर लुत्फ उठाया। आज यहाँ पे सूफियान मौसीकी हो रही है और यहाँ पे आज बहुत लोग आए हैं एंटरटेनमेंट करने के लिए। पिछले 2 सालों से यहाँ पे बंद था कोविड की वजह से, इसलिए आज यहाँ पे खुल गया। बहुत अच्छा लग रहा है। इंशाल्लाह टूरिज्म डिपार्टमेंट ने भी इसमें बहुत रोल अदा किया है और यहाँ पे सूफियान मौसीकी हो रही है। मौसम बहार के दौरान मुनक़िद किए गए इस प्रोग्राम की शुरुआत कश्मीरी रक़्स से की गई, जिसे मुकामी फनकारों ने
خوبصورت انداز میں پیش کیا۔ پروگرام میں کشمیری ثقافت کی جھلک صاف دکھائی دی، جس سے شائقین بے حد خوش نظر آئے۔ بات اگر وادی میں کشمیری زبان کے نغموں میں اپنے جذبات ظاہر کرنے کی ہو تو معروف گلوکار گلزار سے بہتر بھلا کون ہو سکتا ہے۔ انہوں نے اس موقع پر اپنی بہترین گلوکاری سے یہاں آئے ہوئے لوگوں کا دل جیت لیا۔ ٹورزم کا کافی زیادہ اس کو مطلب ان کا ہے، اس میں ہاتھ ہے، کیونکہ ان لوگوں نے یہ کام اٹھایا ہے، کافی اچھا کام کیے ہیں ان لوگوں نے۔ انہوں نے ٹورسٹ بھی آتے ہیں اور وہ ٹورسٹ بھی دیکھ لے ہیں کہ یہاں پہ کلچر کیا ہے اور ہم لوگ کیا کر رہے ہیں یہاں پہ، اور کلچر کا ہم اپنا کلچر دکھاتے ہیں کہ یہاں پہ کیا ہے۔ مطلب یہ ابھی جو سنگنگ چل رہی ہے، صوفیزم ہے، باقی فوک ہے، لائٹ میوزک، باقی سب چیزیں ہیں جو یہاں پہ چل رہے ہیں۔ پروگرام میں شامل لوگوں کو کورونا وبا سے بچانے کے لیے کووڈ-19 سے متعلق احتیاطی تدابیر کی گئی تھیں تاکہ محفوظ ماحول میں لوگ ایک دوسرے کی صحت کا خیال رکھتے ہوئے پروگرام کا لطف اٹھا سکیں۔ دراصل لاک ڈاؤن کے بعد آہستہ آہستہ ہی صحیح کئی شعبوں کی سرگرمیوں میں تیزی رونما ہو رہی ہے۔ اس میں شعبہ سیاحت بھی شامل ہے، جسے محکمے کی جانب سے موسیقی اور ایسے کئی دوسرے طریقوں کے ذریعے رفتار دی جا رہی ہے۔ یہ بالکل ٹورزم کو اٹریکٹ کرنے کی کوشش ہے کہ جو ہمارے یہاں ٹورسٹ گیسٹ آتے ہیں وہ یہ دیکھیں کہ یہاں کی مہمان نوازی، یہاں کا کلچر، یہاں کا کوزین، یہاں کی باقی ہینڈی کرافٹس ہوں، یہاں کا گانا بجانا ہو، جب وہ ایک بار دیکھ لیتے ہیں یہ ان کے لیے ایک اچھا نیا ایکسپیرینس ہوتا ہے۔ تو یہی چیزیں وہ میسج لے کر کے جب جاتے ہیں تو اپنے باقی لوگوں کو بھی موٹیویٹ کر کے یہاں لاتے ہیں، تو اسے ٹورزم میں جو ہے ٹورزم فلو میں پروموشن ہو جاتی ہے۔ کشمیر کی قدیم فن و ثقافت اور رقص و موسیقی لوگوں کو اپنی جانب راغب کرتی آئی ہے۔ اس کے ساتھ جموں کشمیر کے مقامی نوجوانوں کا گہرا ناطہ رہا ہے۔ لاک ڈاؤن کے بعد متعلقہ محکمے کی جانب سے منعقد کیے گئے ثقافتی پروگرام کے ذریعے لوگوں کو فن ثقافت سے جڑنے اور اس سے لطف اندوز ہونے کا موقع ملا۔ ساتھ ہی وادی سمیت پورے جموں کشمیر میں سیاحت کو فروغ دینے میں یہ پروگرام کافی اہم ثابت ہوا۔ موجودہ دور سوشل میڈیا کا دور ہے۔ آج کل خبروں کو جاننے، اپنی رائے رکھنے اور خبروں کے تبادلے خیال میں ٹویٹر کا خوب استعمال ہو رہا ہے۔ تو آئیے ایک نظر ڈالتے ہیں کچھ اہم ٹویٹس پر۔ جمیل مقصود نے ٹویٹ کیا ہے کہ اقوام متحدہ اور دوسرے بین الاقوامی اداروں کو چاہیے کہ وہ پاکستانی مقبوضہ کشمیر میں اسٹیٹ سبجیکٹ رول کے خلاف ورزیوں کو روکنے کے اقدامات اٹھائے۔ ان علاقوں میں ہو رہی ڈیموگرافی تبدیلیاں نامنظور۔ سنگے سیرنگ نے ایک ویڈیو کے ساتھ ٹویٹ کیا ہے کہ ایک بچے سے گاڑی چلوا کر وزیر امور کشمیر و گلگت بلتستان فخر کے ساتھ سرعام قانون کی بے حرمتی کر رہے ہیں۔ ایسے لوگ 21ویں صدی میں پاکستانیوں کے لیے رول ماڈل ہیں۔ جنید ملک نے ٹویٹ کیا ہے کہ جنہوں نے سندھ کو پوری طرح سے تباہ و برباد کر دیا، اب وہ گلگت بلتستان کو بھی ہتھیانا چاہتے ہیں، جس سے ان لوگوں کو بھی نہ پانی، نہ گیس اور نہ بجلی دستیاب ہو، یہاں صرف گندگی اور لوٹ کھسوٹ جاری رہے۔ کشمیر پیوٹ نے ٹویٹ کیا ہے کہ انتظار کی گھڑیاں ختم ہو گئی ہیں۔ آنے والے وقت میں بابا امرناتھ زیارت کے لیے رجسٹریشن 1 اپریل سے شروع ہے۔ 3880 میٹر اونچائی پر واقع شرائن کی اس یاترا کو 28 جون سے لے کر 22 اگست تک شیڈول کیا گیا ہے۔ نوری بدات نے ٹویٹ کیا ہے کہ ضلع بڑگام کے نربل علاقے کے مقامی نوجوان عادل تیلی نے کشمیر سے کنیا کماری تک کے سائیکل کے سفر کو تیزی سے پورا کرنے کا ریکارڈ قائم کیا ہے۔ نیو ایج کشمیر نے ٹویٹ کیا ہے کہ بھارتی فوج کی جانب سے چھتر گل علاقے میں ماحولیات کو تحفظ دینے کے لیے درختوں کی شجرکاری مہم کا اہتمام کیا گیا۔ ہر روز چڑھتے ضروری اشیاء کے دام نے نام نہاد آزاد کشمیر کے عوام کو دیوار سے لگا دیا ہے۔ عالم یہ ہو چلا ہے کہ صبح قیمتیں کچھ اور ہوتی ہیں جبکہ شام ڈھلنے تک اس میں تبدیلی آ جاتی ہے۔ اس وجہ سے عوام اور دکاندار دونوں ہی پشو پیش میں ہیں۔ سب سے زیادہ تیزی دیکھنے کو ملی ہے آٹے کے دام میں۔
मकामी लोगों का कहना है जितनी तेजी से यहां आटे के दाम ऊपर की तरफ गए हैं उतना तेज तो सेंसेक्स भी नहीं भागता। इस्लामाबाद के जरिए सब्सिडी हटाने और गंदम की कीमतों में तेजी की वजह से आटा बेहद महंगा हो चला है। ऐसे में नाराज अवाम कीमतों में कमी को लेकर मुसलसल एहतजाज का सहारा ले रहे हैं। नाम नेहाद आजाद कश्मीर में महंगाई, खासतौर से आटे की कीमतें काफी दिनों से एक बड़ा मुद्दा बनी हुई हैं। जिस तरह से गुर्बत की मार झेलने को मजबूर यहाँ के अवाम को खाना मिलना भी मुश्किल होता जा रहा है, ऐसे में लोगों की बगावत तो देखने को मिलेगी ही। बहुत से लोग अपना गुस्सा दिल में दबाए बैठे हैं, क्योंकि उन्हें लगता है कि अगर वो इस महंगाई बम के खिलाफ आवाज उठाएंगे तो उन्हें मुकामी हुकूमत या फिर पाकिस्तानी इदारों के जरिए ज्यादती का शिकार होना पड़ेगा। लेकिन वहीं बहुत से लोग अशियाए खुर्दनोश की कीमतों में इजाफे को अवाम दुश्मन इक़दाम करार दे रहे हैं और खुलकर इसकी मुखालफत कर रहे हैं। हम इस धरने में भी आपकी मजम्मत करते रहे, आज इस एहतजाज की सूरत में भी हम इसकी मजम्मत करते हैं। और अगर आप ये समझते हो कि हम चुप चुपीते घरों को चले जाएंगे, हमने जिस तरह से 13 तारीख को ऐलान किया था कि हम आज भी घरों को नहीं जाएंगे, हम उस वक्त तक घरों को नहीं जाएंगे जब तक ये जो महंगाई का बम आपने हमारे ऊपर गिराया हुआ है। जरूरी अशिया की कीमतों में बेपनाह इजाफा जहां गरीब के मुंह से निवाला छीन रहा है, तो वहीं मिडिल क्लास तबके का घरेलू बजट बिगाड़ रहा है। गुज़िश्ता कई महीनों से नाम नेहाद आजाद कश्मीर के मुख्तलिफ इलाकों में महंगाई, खासतौर से आटे की इजाफी कीमतें और सब्सिडी खत्म करने को लेकर एहतजाज हो चुके हैं और अभी भी एहतजाज का दौर जारी है। लेकिन हुकूमत जैसे ताकत के नशे में बेपरवाह है और उसे आवाम का दर्दो कर्ब का जरा भी अंदाजा नहीं है। कुछ लोगों ने तो महंगाई को भी कोरोना की तरह अजाब मानकर चुपचाप बर्दाश्त कर लिया है। लेकिन कौम परस्त इस अवामी मुद्दे को आसानी से छोड़ने वाले नहीं हैं, इसलिए आज भी अलग अलग इलाकों में एहतजाज जारी है। हमारे पास एहतजाज के अनोखे तरीके थे, हम इसको मुख्तलिफ तरीकों से आगे बढ़ाना चाहते थे, हम इसको पुरअमन रखना चाहते थे। इस एहतजाज के दौरान शायद बहुत सारे लोगों को पता नहीं, लोगों की बेइज्जती अपनी जगह पे पूरे आजाद कश्मीर के अंदर हमने कहीं नाक छुपा के जुमे की नमाज के पीछे छुप के हमने कोई एहतजाज नहीं किया। आज हफ्ते का दिन है, हम लोगों के पास गए, एक बाजार के अंदर गए, हमारी 6 यूनियन काउंसिल जो इस धरने में खास लोग पैदल पे यहाँ पे धरने में आते रहे, सियासी जुमाए कराम आए, वुकला हजरात आए, मुख्तलिफ माजू के लोग आए, मुख्तलिफ एक्शन कमेटीज के लोग आए जो हम अब भी हमारे साथ राब्ते में हैं। सिर्फ एहतजाज ही नहीं बल्कि नाम नेहाद आजाद कश्मीर के कुछ जुनूनी नौजवान ऐसे हैं जो गुज़िश्ता कई रोज से भूख हड़ताल पर भी बैठे हैं। दिन हो या रात, सर्दी हो या बारिश, उन्होंने अज़्म कर लिया है कि जब तक आटे पर सब्सिडी बहाल नहीं होती और हुकूमत आटे के दाम में कमी का ऐलान नहीं कर देती, ये लोग यहाँ से नहीं उठेंगे, भले ही उनकी जान ही क्यों न चली जाए। जो आटे की तहरीक को लेके हम बाहर निकले थे और हमने कहा था कि हम उस वक्त तक वापस नहीं आएंगे जब तक जो 5 नवंबर की पहले की सतह की आटे की कीमतें थी उस तक नहीं लाई जाती। और दूसरी बात जो हम अवाम को बार बार समझाते हैं, हमारे दोस्त वो मुजफ्फराबाद से हो, वो रावलाकोट से हो, वो सुधनौती से हो, तो हमारा एक ही मौक़िफ़ है, हम अपनी पब्लिक में ये सवाल लेके जाना चाहते हैं कि यही आटा जो आप लोग 2200 रुपए का मन खरीद रहे हो, यही आटा हमें भी 630 का मिल सकता है अगर हम इनके ज़मीरों को झंझोड़ें। नाम नेहाद आजाद कश्मीर में महंगाई के खेल के पीछे बहुत बड़ा हाथ उस पर काबिज पाकिस्तान का है। दरअसल इस वक्त पाकिस्तान बैनुल-अक़वामी कर्ज के भारी बोझ तले दबा है और बहुत से मुल्क इस पर
جلد سے جلد قرض ادائیگی کا دباؤ بنا رہے ہیں۔ اس وجہ سے ذخیرہ اندوزی بڑھی ہے اور پاکستان حکومت اپنے قبضے والے علاقوں کو ملنے والی سبسڈی اس لیے ختم کر رہا ہے کیونکہ اسے لگتا ہے کہ ایسا کر کے وہ بہت بھاری بھرکم بچت کر لے گا۔ حالانکہ سچائی یہ ہے کہ آٹے پر سبسڈی سے پاکستان کے خزانے پر سالانہ بوجھ کچھ کروڑ روپوں کا ہی ہے، جبکہ اسٹیٹ بینک آف پاکستان کے ذریعے جاری اعداد و شمار کے مطابق 31 دسمبر 2020 تک ملک کا کل قرض 110.756 ارب ڈالر تھا، جبکہ اس وقت پاکستان پر بقایا کل قرض 115 ارب ڈالر سے زیادہ ہو گیا ہے۔ ایسے میں ظاہر سی بات ہے کہ قرض چکانے کے لیے سختی کی ضرورت پاکستان کے عوام پر ہے، نام نہاد آزاد کشمیر کے عوام پر نہیں۔ کہ اس دھرنے کو وہی لوگ جوائن کرتے ہیں جن کے دلوں کے اندر، جن کے ذہنوں کے اندر اپنے غریب بھائیوں کا ایک درد موجود ہے، اور یہ جو محسوس کرتے ہیں کہ جو ہمارا عام غریب محنت کش ہے وہ ایک دیہڑی جو 800 روپے ایک مزدور کی دیہڑی ہے وہ اپنا گزر اوقات کس طرح سے کرتا ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ یہاں پہ ایسے لوگ بھی موجود ہیں کہ جن کو اگر یہی آٹا 5000 روپے من بھی ملے تو وہ اتنی سکت رکھتے ہیں کہ وہ آٹا خرید سکتے ہیں، لیکن وہ مسلسل پچھلے 17 دنوں سے ہمارے ساتھ یہاں پہ بیٹھے ہوئے ہیں۔ مہنگائی سے نمٹنے میں ناکام پاکستان حکومت اس کی سزا اپنے قبضے والے علاقے نام نہاد آزاد کشمیر کو دے رہی ہے۔ ایسا شاید اس لیے بھی ہے کیونکہ اس غلام خطے میں عمران خان کی جماعت تحریک انصاف کی حکومت نہیں بلکہ اقتدار کی باغ ڈور مسلم لیگ کے ہاتھوں میں ہے، اور اسی سال ہونے والے انتخابات کو دیکھتے ہوئے جان بوجھ کر راجہ فاروق حیدر کی مقامی حکومت کو عوام دشمن ثابت کرنے کی کوششیں کی جا رہی ہیں۔ دوم درجے کی اس سیاست کے کھیل میں مہرہ بن رہے ہیں بیچارے عوام جو نام نہاد آزاد کشمیر کا باشندہ ہونے کی سزا بھگت رہے ہیں۔ نام نہاد آزاد کشمیر میں آٹے کی بے تحاشا بڑھتی قیمتوں کے لیے عوام کی جدوجہد دیکھنے کے بعد ایک بار پھر لوٹتے ہیں جموں کشمیر۔ یہاں پر شعبہ کاشتکاری سے وابستہ لوگوں کی آمدنی کو مزید بڑھانے کے لیے محکمہ باغبانی کی جانب سے مسلسل کوششیں کی جا رہی ہیں۔ اس میں لوگوں کو ایگریکلچر سیکٹر میں نئی قسم سے جڑی معلومات فراہم کروانا ایک اہم کام ہے، جیسے اس سال ادھمپور میں دیکھنے کو ملا۔ یہاں کاشتکاروں کو اسٹرابیری کلٹیویشن سے روبرو کروایا گیا۔ اس کے علاوہ اسٹرابیری کی پیداوار کے لیے مالی مدد و تکنیکی جانکاریاں بھی دی جا رہی ہیں۔ مزید جانکاری لیتے ہیں ہماری اس رپورٹ میں۔ سرخ رنگ والی اسٹرابیری کو دیکھتے ہی اس کا ذائقہ خود بخود ہی منہ میں اتر جاتا ہے۔ ابھی تک تو وادی سمیت ملک کے ٹیمپریٹ زون میں پیدا ہونے والی اسٹرابیری کی ہی مانگ مختلف بازاروں میں بنی رہتی تھی، لیکن محکمہ باغبانی کی کوششوں کے باعث ضلع ادھمپور کے علاقوں میں کاشت کی ہوئی اسٹرابیریز بھی اب اس فہرست میں شامل کی جا رہی ہے۔ محکمے کی خاص توجہ اس کے منافع سے مقامی کاشتکاروں کو مستفید کرنے پر مرکوز ہے۔ اس کے مد نظر اس سال یہاں اسٹرابیری کی کلٹیویشن سے زیادہ کاشتکاروں کو جوڑنے پر کام کیا جا رہا ہے۔ پہلے ہم مکی کی فصل لگاتے تھے، گندم کی لگاتے تھے، تو اس بار ڈپارٹمنٹ نے بتایا، ہارٹیکلچر ڈپارٹمنٹ نے بتایا کہ اسٹرابیری کی اسکیم ہے ہمارے پاس، اسٹرابیری لگاؤ، تو اس بار میں نے اسٹرابیری بھی لگائی ہے، تو کراپ اس کی اچھی چل رہی ہے۔ محکمے کی جانب سے یہاں پر عمدہ قسم کی اسٹرابیری پیدا کرنے کے لیے ان کاشتکاروں کو نہ صرف مالی و تکنیکی مدد مہیا کروائی جا رہی ہے، بلکہ کشمیر اور ہماچل پردیش جیسے خاص بالائی علاقوں سے ہائی بریڈ اسٹرابیریز کے کیش کراپ بھی انٹروڈیوس کیے جا رہے ہیں۔ شاید یہی وجہ ہے کہ کم لاگت اور اسٹرابیریز کے لیے مفید آب و ہوا کے سبب روایتی طریقوں سے
پیدا کی جانے والی فصلوں کے ساتھ ساتھ اسٹرابیری کراپ کو بھی تیار کرنے پر زور دیا جا رہا ہے۔ قابل غور ہے کہ محکمے کے اسٹرابیری کلٹیویشن کو فروغ دینے والے ایسے مثبت اقدامات کو مقامی کاشتکار مستقبل میں کافی فائدے مند مان رہے ہیں۔ کوئی 4-5 فارمر وغیرہ ہوں گے جو یہ اسٹرابیری لگا رہے ہیں اور بہت اچھی فصل ہے جو یہ لگ رہی ہے، اور فارمر بھی خوش ہیں اور ہم بھی خوش ہیں۔ ہم نے ان کو اویئر کیا کہ یہ فصل لگاؤ اور سبسڈی بھی آپ کو ملے گی اور آپ کے جو فروٹس وغیرہ لگے گا وہ بھی اچھے دام سے بک جائے گا۔ ضلع ادھمپور میں اسٹرابیری کلٹیویشن کو فروغ دینے کے لحاظ سے محکمہ باغبانی کی جانب سے آسان قسطوں پر قرض اور سبسڈی دستیاب کروائی جا رہی ہے۔ اس کے ساتھ محکمے کے اعداد و شمار کے مطابق اس سال تقریباً 60 کنال اراضی پر اسٹرابیری کراپ کو تیار کیا جا رہا ہے۔ اس کے لیے 47 کاشتکاروں کو اس کی بنیادی جانکاری دی گئی ہے۔ اس سے قبل اس کی پیداوار میں کاشتکاروں کو فی کنال 3000 روپے دیے جاتے تھے، جس میں اب اضافہ کر کے 13000 روپے فی کنال کر دیا گیا ہے۔ ابھی تو ہم نے لگ بھگ ادھمپور ڈسٹرکٹ میں 47 فارمرز کو کور کیا ہے، تو اگلے سال میں نے سوچا ہوا کہ لگ بھگ 100 سے 150 فارمرز کو ہم کور کریں گے، تو اس سے لوگوں کی جو انکم ہے وہ دوگنی ہو جائے گی، کیونکہ یہ ایک کیش کراپ ہے اور مارکیٹ میں اس کا 150 سے لے کر 200 روپیہ کلو تک اس کا ریٹ مل رہا ہے، اور اگر یہ فارمر اور ایک بار لگانے سے فارمر سے 3 سال تک اس سے فصل لے سکتا ہے، تو اس کو بار بار لگانے کی ضرورت نہیں ہے۔ 3 سال کے بعد وہ اس میں سے اپنے پودے بھی تیار کر سکتا ہے، اس کو نئے پودے لگانے کی ضرورت نہیں ہے، تو اس کے بارے میں ہم فارمرز کو پوری جاگرکتا دیں گے۔ کاشتکاری کے شعبے کو مزید ترقی دینے کے لیے محکمہ باغبانی کی جانب سے جموں کشمیر کے مختلف دیہی علاقوں میں روایتی فصلوں کی کاشت کے ساتھ ساتھ الگ الگ کیش کراپس کی کاشت کو بھی چلن میں لایا جا رہا ہے۔ زمینداروں کو کھیتی باڑی کے ساتھ ایرومیٹک پودوں، کرم کشی اور اسٹرابیری کلٹیویشن جیسے ذرائع معاش سے جوڑا جا رہا ہے، تاکہ مستقبل میں مقامی کاشتکار اچھا خاصا منافع حاصل کر سکے۔ ناظرین، اسی کے ساتھ ہمیں دیجیے اجازت، اگلے ہفتے اسی دن اسی وقت پھر ہوگی ملاقات، تب تک کے لیے نمسکار، خدا حافظ۔ नमस्कार दोस्तों, zanen zikbeti ekiberi perçiz korona vayrasının zindagi basakaran. Daimki şunu ezgifiri kayısı sevdişu samkanık muhakkak. Zimmet şu ayken nevi andaz vahi bırkun dönteram. परीक्षा पे चर्चाओं और मोदी जी करें परीक्षा किस मोकस नवी तरीके पेश मस्त चुटकेले बनान ये इम्तिहान अपनी जिंदगी में काफी खाब जानन छे दरअसल इम्तिहान जिंदगी बनाओ खाक होक मोदी जी करें शिरन से 2 अजविल का बात गिराल चुस्कु दोपहर से पीएम दीवान बेलचा कोस पे ते प्रश्न वस्तादन ते वालिदैन ते बात तुम सोच میون سوچ تم خیال میرا خیال اس چیز کو مودی جی نے تناؤ نش نجات میری دوست کیا ونان مول موج کیا ونی یہ تناؤ چکن ساتھ غلط ہو بار بنا مودی جی وطلاوت شیرن مز اپنا بچو سا دوستو فرصت وقت مکریو زائی بچو تم خزانہ ولو کرو نوی طریقے پریکشا اسپیٹ کتبال ورچوال طریقے رس کتاب رس مووی رس دلیل رس اندازمہ لوت محاور نہ تو لوت ماحول یہ سورے چھ تربیت اخ سامان
Yeh cha parikshas peth kazbat oz shuru yekiyot. ولو کرو پریکشاس پر خطبات 7 اپریل بدوار گوہ شامس 7 بجے ٹی وی چینل کے ڈیجیٹل میڈیا ہس پہ مختلف زبانوں میں نشر. کورونا وائرس جیسی وبا سے بچنے کے لیے غیر ضروری سفر سے بچیں. ناقابل تنسیق سماجی تقریبات میں کم سے کم مہمانوں کو مدعو کریں. ہر طرح کے ہجوم سے بچیں. دکان پر